Assalamu alaikum ji, this is Fasi Ali Khan. I am going to be your instructor for the spoken English class on the platform of the Learning Institute if you opt to join my course. इस वीडियो बनाने का मकसद ये था that from quite some time I've been running my ads on social media और मुझे बहुत से लोग रब्ता करते हैं स्पोकन इंग्लिश करने के लिए और उसमें एक बड़ी तादाद लोगों की ऐसी होती है कि जो पहला एक क्वेरी जो है जनरेट करते हैं और उसके बाद वो बिल्कुल म्यूट पे चले जाते हैं एंड आई फेल टू अंडरस्टैंड कि कौन सी ऐसी रीज़न होती है कि वो पहली इंक्वायरी करते हैं उसके बाद दे डोंट रियली शो अप। इवन मैं उनसे जो भी अपनी मार्केटिंग मटेरियल भी शेयर करता हूँ बट आई फील कि वो बिल्कुल एक तरह से म्यूटेड स्टेट में चले जाते हैं। सो ये वीडियो जो है ऐसे लोगों के लिए मोटिवेशन के लिए बना रहा हूँ। बहुत मुख्तसरन बात करूँगा कि देखिए जो हमारी लैंग्वेज स्किल्स हैं वी ऑल अंडरस्टैंड कि ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हैं आज के जदीद दौर में। जहाँ पर भी आप क्लासिफाइड्स में देखें कुछ भी ऐसा देखें जहाँ पर जॉब क्लासिफाइड्स होती हैं अखबारात में या जो भी, तो पहली चीज़ वहाँ पे ये पूछी गई होती है कि अगर आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी हैं सो यू कैन बी पार्ट ऑफ अ टीम। तो कम्युनिकेशन स्किल्स जो हैं वो इस कदर ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, ख़ासकर स्पोकन इंग्लिश जो है या इंग्लिश कम्युनिकेशन जो है वो हमारे माशरे में या हमारे जैसे दूसरे माशरों में बहुत ज़्यादा इसको वेटेज हासिल है। तो जब हमें पता है कि ये ज़िंदगी की हमारी एक इतनी बड़ी हर्डल है कि whether we need to go to job interviews or we need to go to college or university interviews or we need to go for the visa interview, जहाँ कहीं पर भी हमने जाना है तो ये जो लैंग्वेज का अंसर है इंग्लिश लैंग्वेज का पर्टिकुलरली ये हर जगह पे बेसिकली हमें एनकाउंटर करेगा। हर जगह पे हमारी अगर कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी होंगी, हमारी बात करने का तरीका अच्छा होगा तो हमारे लिए ज़िंदगी में अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ जाएंगी। तो जब हमें पता है कि इस चीज़ का स्कोप इतना ज़्यादा है तो आई जस्ट फेल टू अंडरस्टैंड कि फिर कौन सी ऐसी चीज़ है जो कि बेसिकली दैट होल्ड्स अस बैक, जो हमें रोक लेती है। आपने एक इनिशियल क्वेरी जनरेट भी की और उसके बाद यू जस्ट स्टॉप योरसेल्फ देयर कि फॉर व्हाटएवर रीजंस। नाउ आई कैन अंडरस्टैंड एक तो हमारे माशरे का जो प्रॉब्लम है अनफॉर्चुनेटली कि लोगों को देयर इज़ दिस प्रॉब्लम ऑफ फाइनेंस। लोगों को फाइनेंशियल बहुत प्रॉब्लम्स होते हैं। उसका एक हल मैंने ये निकाला है कि एक तो हमारा 3 मंथ्स का कोर्स है जिसमें इंशाल्लाह ताला आपको बहुत डिटेल में आपकी जो लैंग्वेज स्किल को इम्प्रूव करने के लिए बहुत कुछ किया जाता है, जिसमें वोकैबुलरी से लेकर के सेंटेंस स्ट्रक्चर, ग्रामर, स्पोकन प्रैक्टिस एंड ऑल दैट इज़ इन्वॉल्व्ड। लेकिन हमने एक क्रैश कोर्स शुरू किया है 1 मंथ का रिसेंटली, जो कि 1 मंथ का क्रैश कोर्स इस किस्म का है कि इसमें आपको हम टच अपॉन करेंगे हर उस चीज़ को जो कि आपके लिए एक सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन होगा या एक आपको एनर्जी फ्राहम करेगा, एक स्टिमुलस का काम करेगा कि जिसको लेकर के आप इंशाल्लाह ताला फिर लैंग्वेज के कोर्स के लिए इनरोल करेंगे, ताकि आपको मालूम होगा कि जिस जगह पे आप आए हैं द प्लेस दैट यू हैव लैंडेड वो एक लेजिट किस्म का बिज़नेस है और वहाँ पर मुकम्मल कोशिश की जा रही है आपको आपकी स्किल्स को इन्हांस करने की। सो आई गॉट गुड होप्स फ्रॉम अल्लाह सुब्हानहू व तआला दैट द पीपल हु गेट आवर क्रैश कोर्स which is like 1 month course, 1 महीने बाद ही आप डिसीजन लेने के काबिल हो जाएंगे कि yes you need to continue doing this for at least couple of 2 months और उसके बाद आप अपनी स्किल्स को इंशाल्लाह ताला इन्हांस करेंगे। अच्छा, उसमें भी कई लोग ऐसे हमें मिलेंगे जो कि जिनका ये प्रॉब्लम होगा कि वो फिर भी जो एक मिनिमम से कॉस्ट एक रखी हुई है 1 मंथ कोर्स की, उसमें भी अगर उनको कोई प्रॉब्लम है तो उसके लिए फिर एक हल ये है कि माई पॉइंट इज़ दैट मेरा मोटिव यहाँ पर है कि मैं जितने लोगों को इन्हांस कर सकूँ अपने माशरे में उतने लोगों को करूँ। और ये लिटरली एक जेन्युइन और वर्चुअस थाट है जिसको लेकर के मैंने एक काम शुरू किया कि मेरे लिए तो ऑफ कोर्स फ़ायदेमंद है कि मैं एज़ मैनी पीपल गेट एनरोल्ड फ्रॉम माई कोर्सेज, मुझे उसका फ़ायदा है। लेकिन जितना प्राइस डिडक्शन जितनी मैंने की है जो कि वो इस वजह से किया है कि जितने भी लोग अगर मैंने तो क्लास करवा दी, मेरी क्लास में अगर 5 लोग इनरोल करते हैं
تو اگر 15 انرول کر لیں، اگر 10 انرول کر لیں تو بے شک میں نے اپنی پرائز کم کر دی ہے، میں اتنا ہی لوں گا جتنا شاید 5 لوگوں کا لوں گا، لیکن وہ 15 لوگوں کی زندگی جو ہے وہ چینج ہو جائے گی، مطلب ان کی لائف میں کوئی افیکٹ آئے گا. تو دس از دا ورچوئس تھاٹ دیٹ آئی ہیو ان مائنڈ کہ جتنے لوگوں کو ہم اپنے معاشرے میں اپلفٹ کر سکیں، اس ایک اسٹیٹ آف ایگنی سے نکال سکیں کہ وہ لٹرلی ایسا فیل کرتے ہیں دیٹ دے آر اسٹک اپ، اور وہ آپ زندگی میں آگے کہیں بھی جا نہیں سکتے. تو اس کے لیے جی ایک اور پھر ایک حل یہ ہے کہ جن کو 1 منتھ کا کریش کورس کی کاسٹ بھی سمجھ نہیں آتی ہے، اول تو 2 days ٹرائل ہے، اس میں بھی آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ کیا کرنے جا رہے ہیں کورسز میں، اور آپ کو ویٹیج معلوم ہو جائے گی. لیکن پھر بھی کسی کا کوئی جینون فائنینشیل ایشو ہے اور وہ اس کے لیے بھی انرول نہیں کر پاتا ہے 1 منتھ کورس کے لیے بھی، پھر ان لوگوں کے لیے ایک تیسرا آپشن یہ ہے کہ ہمارا ایک ویڈیو سیشن ایک ہوا تھا بیک ان ٹائمس، اس کی جو آن لائن تھا کہ وہ بھی ایک ٹیچنگ میتھڈ تھا. تو اس میں جو ویڈیوز کا ایک پورا میرے پاس مجموعہ ہے جس میں سب کچھ سکھایا گیا جو کہ میں اپنے آن لائن اسپوکن انگلش کورس میں سکھاتا ہوں. تو وہ ویڈیوز جو ہیں along with PDF ڈاکیومنٹس، وہ ان شاء اللہ تعالیٰ میں ان لوگوں کو آفر کروں گا جو کہ ان ویری لو کاسٹ ان کو وہ بیسکلی مل جائے گا کہ وہ اپنے ٹائم کے حساب سے، اپنی پیس کے حساب سے وہ لرن کریں گے، اور ان کو 1 منتھ کی واٹس ایپ مینٹورشپ بھی مل جائے گی. مثال کے طور پہ کوئی بھی اگر وہ لرن کر رہے ہیں اور کوئی کویسچن ان کے ذہن میں ارائز کرتا ہے اس لرننگ سے ریلیٹڈ، سو دے کوڈ گیٹ بیک ٹو می آن دیٹ واٹس ایپ گروپ، اور وہ میرے سے کوئی بھی کویسچن پوچھ سکیں گے، اینڈ آئی بی دیئر ٹو رسپونڈ ٹو دیم. So that's about it جی. We've talked about our regular course which is of 3 months، جس میں ان شاء اللہ تعالیٰ ہم آپ کی لینگویج اسکلس کو نہ صرف انہینس کرتے ہیں بلکہ آپ کی انٹرپرسنل اسکلس کو اور آپ کی سافٹ اسکلس کو انہینس کرتے ہیں، اور اسی طرح سے آپ کے جو انٹرویوز کی ایک ٹیکنیکس ہیں اس سے آپ کو متعارف ایسے کروائیں گے کہ ان شاء اللہ تعالیٰ آپ جہاں پہ بھی جائیں گے اپرچونیٹیز آپ کے لیے آسانی سے کھلتی چلی جائیں گی ان شاء اللہ تعالیٰ. ایک والا کورس ہو گیا، پھر ایک کریش کورس ہے جس کی آج کل مارکیٹنگ بھی چل رہی ہے. میں مئی 2023 کی بات کر رہا ہوں. مئی 2023 میں ہمارا ایک کیمپین چل رہی ہے جس میں آپ کو یہ ملے گا کہ وی جسٹ آفرنگ 1 منتھ کریش کورس. 1 منتھ میں ایک اسٹیمولس کے طور پہ کام کرے گا، اور اس سے آپ کو انکریجمنٹ ملے گی ٹو سائن اپ فار دا کورس ود اس، جو کہ 3 منتھس کا ہوگا. اور تیسرا میں نے آپ کو حل بتا دیا، جن لوگوں کے لیے فائنینشیل پرابلمز ہیں اور وہ ابھی نہیں کر سکتے ہیں تو وہ بیسکلی ایک منیمل سی کاسٹ کے اوپر ان شاء اللہ تعالیٰ دیٹ بی ایبل ٹو گیٹ ویڈیوز اینڈ PDF ڈاکیومنٹس، اور اس سے انشاءاللہ فائدہ حاصل کر سکتے ہیں. That's about it from me today. I'll see you guys again. Look after yourselves and please do sign up for this course. انشاءاللہ آپ کو بہت بہت بینیفٹ ہونے جا رہا ہے آپ کی لائف میں انشاءاللہ. تھینک یو. خدا حافظ. السلام علیکم.